अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। सदर ममलिकत ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत की तरदीद की थी। उसके बाद ये डेवलपमेंट हुई है कि जो ऐवान सदर के सेक्रेटरी थे वकार अहमद साहब, उनकी खिदमात वापस कर दी गई हैं इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को, और अब वो ऐवान सदर के सेक्रेटरी नहीं रहे हैं। इससे पहले ये मामला उठा जब सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने ये ट्वीट किया और उन्होंने ये कहा कि जो आर्मी एक्ट है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उन्होंने इस पर दस्तखत नहीं किए हैं और उन्होंने अपने अमले को ये कानून साजी वापस भेजने का कहा था। लेकिन साथ ही साथ उनके इस बयान से 2 रोज़ पहले ये ख़बर आती है कि आरिफ अलवी साहब ने इस पर दस्तखत कर दिए हैं और ये बाज़ाब्ता गज़ट ऑफ पाकिस्तान से नोटिफाई हो चुका है। अब ये सारा भौचाल खड़ा होता है और उसके बाद एक आइनी और क़ानूनी बहस शुरू हो जाती है। यहाँ पे जो सदर के इख्तियार हैं और कानून साजी से मुतालिक जो तरीक़ाकार है, आइन का आर्टिकल 75 उसका हवाला दिया जा रहा है। अब सवाल बुनियादी तो ये है, एक तो सीधी सादी बात है कि अगर कोई कानून साजी या कोई बिल सदर पाकिस्तान के सामने आता है, वो उससे एग्री करते हैं, उस पर दस्तखत करते हैं, तो वो बाज़ाब्ता कानून बन जाता है, अब वो गज़ट ऑफ पाकिस्तान से नोटिफाई हो जाता है। लेकिन सदर पाकिस्तान अगर किसी से एग्री नहीं करते और वो वापस भेज देते हैं और फिर पार्लियामेंट के मुश्तरका सेशन से उसको दोबारा मंजूरी ली जाती है, तो अगले 10 दिन में सदर पाकिस्तान एग्री ना भी करें तो वो बाज़ाब्ता कानून का हिस्सा बन जाता है। लेकिन ऐसे में जो अब ये वापस भेजा गया, क्या इसके लिए वापस भेजने के लिए सदर पाकिस्तान के रिमार्क्स ज़रूरी हैं या दस्तखत ज़रूरी हैं, ये भी एक सवाल है। फिर इसके साथ साथ जो 10 दिन का मामला है, क्या वो पहली बारी में भी लागू है या मुश्तरका जो सेशन है कौमी और असम्बली और सेनेट का उससे होने के बाद है। ये बहुत से सवालात हैं और इस पर जो हमारे वकला दोस्त हैं उनकी जानिब से भी मुख्तलिफ़ तशरीहात सामने आ रही हैं। बहरहाल हकीकत के करीब आज के प्रोग्राम में हम पहुंचने की कोशिश करेंगे। दूसरी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जो साइफ़र का गलत इस्तेमाल है उससे मुतालिक जो FIR दर्ज की गई थी FIA की जानिब से, उस FIR पर आज समाअत हुई, उन्हें प्रोड्यूस किया गया अदालत के सामने। अदालत ने उनका 4 रोज़ा रिमांड दे दिया है और उनके वकील शुएब शाहीन साहब हमारे साथ प्रोग्राम में भी मौजूद हैं, सीनियर कानूनदान भी हैं। शुएब साहब बहुत शुक्रिया आपका। आपसे दीगर मामलात पे भी बात करेंगे, लेकिन पहले इरशाद साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। डेवलपमेंट ये है कि सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट अब उनकी खिदमात वापस दे दी गई हैं इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को और सदर पाकिस्तान तरदीद कर चुके हैं कि बिल पर दस्तखत नहीं किए। अब दूसरा मामला ये है कि बिल गज़ट ऑफ पाकिस्तान से नोटिफाई भी हो चुका है। सवाल ये है कि आया ये बिल इस वक्त आइन का हिस्सा है, ये कानून बन चुका है या नहीं। लेकिन ये सारी जो किस्त है, अगर हम इसको देखें इरशाद साहब, पिछले 3-4 दिन में जो अनफोल्ड हो रही है, आप क्या समझते हैं इसके असरात क्या हो रहे हैं? और सदर पाकिस्तान से सियासी जमातों का वैसे मिला जुला रद्द अमल है, लेकिन कुछ लोग इस्तीफ़े का मुतालबा भी कर रहे हैं। क्या वाकई अगर सदर अपने स्टाफ को पर काबू नहीं रखते, कंट्रोल नहीं रखते, तो उन्हें रिज़ाइन कर देना चाहिए? अब्बास साहब, सदर आरिफ अलवी साहब का जो ट्वीट है वो ट्वीट नहीं है, वो बयान हल्फी है। वो शुरू ही यहाँ से करते हैं कि एज गॉड विटनेस। तो एक सदर ममलिकत जिसको चारों सूबों की सूबाई असम्बलियों ने, कौमी असम्बली ने, सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने भारी अक्सरियत से सदर मुंतखब किया है, उसके बयान की और उसके ट्वीट की और उसके बयान हल्फी की बहुत ज़्यादा अहमियत है। उस बयान हल्फी, जिसे मैं बयान हल्फी कह रहा हूँ, बयान हल्फी या ट्वीट से 2-3 चीज़ें सामने आती हैं। नंबर 1 तो ये है कि सदर ममलिकत ने उन दोनों बिलों पर दस्तखत नहीं किए। उन्होंने अपने स्टाफ को, जो रिवायत है सदर ऐवान सदर की, वज़ीर आज़म हाउस की, वज़ीर आला हाउस की, कि उनका जो स्टाफ होता है उस पर एतमाद किया जाता है और वो अहकामात सदर के नाम पर, वज़ीर आज़म के नाम पर, वज़ीर आला के नाम पर जारी करता है। और कभी ऐसा नहीं हुआ कि बाकायदा किसी को पूछने की ज़रूरत पड़ी हो सदर साहब से, वज़ीर आज़म से या वज़ीर आला से कि जनाब वाला ये आपने अहकामात जारी किए या नहीं, क्योंकि एतमाद ये किया जाता है, समझा ये जाता है कि सेक्रेटरी साहब या PSO या सेक्शन अफसर जो अहकामात जारी कर रहा है वो सदर या वज़ीर आज़म या
वज़ीर आला के अहकामात हैं और उन्हीं की हिदायत पर जारी की जा रही हैं। और तीसरी बात ये होती है, जो एक हकीकत है, कि कोई बिल जब वापस चला जाए या अगर उसको स्टाफ रोक ले और सदर कह दे कि मैंने वापस कर दिया है, तो सदर की बात को हकीकत मानते हुए उसका गजट नोटिफिकेशन नहीं होता। इस मामले में एक तो अख्तियारात से तजावुज़ हुआ है, सदर के अहकामात की नाफरमानी की गई है, और इससे भी बड़ी चीज़ है कि एक धोखाधही और जालसाजी का काम हुआ है कि ऐवान सदर का जो स्टाफ है वो सदर की बात को, जो एक आईनी होता है और जो एक आईनी अहकामात वो जारी कर रहा है, उसको पसे पुश डालकर किसी खेल का हिस्सा बन रहे हैं और एक ऐसी कानून साजी हो रही है जो कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर कानून बन ही नहीं सकती, क्योंकि सदर की असेंट के बगैर वो नहीं हो सकती। मैं माजी की एक मिसाल दूंगा। 93 में मियां नवाज शरीफ साहब ने, जब वो मियां नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और भट्टू साहब के दरमियान एक लड़ाई चल रही थी, तो उन्होंने कौमी असम्बली के और सूबाई सेनेट का मुश्तरका इजलास बुलाया। इत्तेफाक राय से वहाँ एक मंजूर की करारदाद जिसके तहत मियां अजहर साहब को पंजाब का एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिया, और सदर की, यानी सदर गुलाम इसाक खान से भी उनकी लड़ाई चल रही थी। सदर के असेंट के बगैर, सदर के दस्तखतों के बगैर गजट नोटिफिकेशन जारी हो गया। उस हुक्म को ना तो हुकूमत पंजाब ने माना, उस हुक्म को ना तो रेंजर्स ने माना, क्योंकि वज़ीर आज़म ने रेंजर्स के डीजी को हुक्म दिया था कि आप जाके ताउन करें एडमिनिस्ट्रेटर मियां अजहर साहब से। उन्होंने कहा कि ये तो आर्डर ही नहीं है, ये तो हुक्म ही नहीं है, जब तक सदर के दस्तखत नहीं होंगे ये तो कानून ही नहीं है, तो गैर कानूनी तकर्रुर को हम क्यों माने। एक मिसाल है। अब सदर ने सेक्रेटरी, अपने सेक्रेटरी की खिदमत एस्टेब्लिशमेंट के हवाले करके भी ये साबित कर दिया है कि इनकी सतह पर ये वाजे हो गया है कि इनकी सतह पर ये कोताही समझ लीजिए या इसको जो भी नाम दे दीजिए हुआ है। तो उसके बाद ना इस कानून की कोई हैसियत बनती है, लेकिन जो इसका मुझे जो महसूस हो रहा है वो अफसोसनाक पहलू ये है। और ये भी अजीब बात है कि सदर इस्तीफा दे दे, भी किस बात पर इस्तीफा दे दे। मैं अपने मुलाजिम से एक बात कहता हूँ, मेरा मुलाजिम हुक्मदुली करता है, मेरी बात नहीं मानती, तो अब मैं छोड़ के चला जाऊँ अपने घर के, जी मेरे मुलाजिम तो मेरी बात नहीं मान रहे। भाई जब नवाज शरीफ साहब ने कहा था किसी से कि ये ट्वीट वापस ली जाए, तो वो तो ट्वीट वापस ली हुई थी उनके कहने पर, तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म को जैसे मनसब से इस्तीफा दे दिया था कि मेरी बात नहीं मानी गई। अच्छा इरशाद साहब, असल में तो कसूरवार लोगों को सजा मिलनी चाहिए कि दुनिया में हमारा वकार और हमारी साख को नुकसान पहुंचाया कि क्या सदर के आला तरीन मनसब के साथ भी ये खिलवाड़ हो सकता है। आगे चल के इरशाद साहब इसी पे मजीद बात करते हैं। शुएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद है। शुएब साहब, अब जो कानूनी आईनी नुक्ता है, आर्टिकल 75 की बात की जाती है। एक बात तो सीधी सादी है, सदर साहब एग्री करते हैं, वो साइन कर देते हैं, गैजेट में नोटिफाई हो जाता है। अगर वो डिसएग्री करते हैं, उसका तरीक़ाकार क्या होता है? क्या उनके रिमार्क्स या उनका मेंशन करना या वहाँ पे उनका साइन करना ज़रूरी होता है? और फिर ये जो बिल हैं, ये फ़ाइल एक सेक्शन अफसर से ले के सेक्रेटरी तक एक चैनल के ज़रिए पहुँचती है और उसी चैनल के थ्रू वापस आती है। तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ पे अगर किसी ने डंडी मारी है तो किस सतह पे मारी गई है? देखिए, पहली बात तो यह है कि सदर पाकिस्तान ने ट्वीट करके काइंड ऑफ जो शाह साहब कह रहे हैं, एफिडेविट कह दें, उनको अपनी ओपिनियन कह दें, उनको एडवाइस कर दें या प्रेस रिलीज जारी कर दें, उन्होंने अपना मौक़िफ़ दे दिया है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसके ऊपर साइन नहीं किए। इसलिए इसके बाद तो दूसरा ऑप्शन ये जहन में आ रहा था कि किसी ने जाली साइन करके फ़ाइल भेज दी होगी। और परसों पूरा मीडिया इसको चलाता रहा, इसको हम मिस इन्फॉर्मेशन कहें, डिस इन्फॉर्मेशन कहें, सारा मीडिया परसों चलाता रहा कि जनाब आरिफ अलवी साहब ने दस्तखत कर दिए हैं इन दोनों तरमीमी बिल पे, और उसके ऊपर ना सिर्फ ये बल्कि उनकी तस्वीर भी साथ चलाई जाती रही। तो उस सब के साथ जब ये सारा कुछ सामने आया तो सदर साहब ने, बल्कि यहाँ तक भी हमारे नॉलेज में आया है कि सदर साहब ने अपने अमले को दोबारा बुलाकर पूछा कि भाई मुझे तो ये पता चला था कि मैंने कहा था वापस भेज दो, तो आप लोग ने वापस नहीं भेजी, ये मीडिया में क्या रहा है? उन्होंने कहा जी मीडिया झूठ बोलता है। उनको ये मुतमैन कराने की कोशिश हुई। फिर जब उनको अपनी कंफर्मेशन हुई तो कल उन्होंने ट्वीट की, लेकिन इस ट्वीट के बाद तो एक बात तो वाज़ेह होगी, उन्होंने साइन नहीं किया। इसका मतलब मीडिया ठीक चला रहा था ना शुएब साहब?
मीडिया तो ये गलत चला रहा नोटिफाई हो गया था ना, वो नोटिफाई तो हो गया था फिर गैजेट में देखिए, ना। एक है नोटिफाई होना, एक जी। है साइन कर देना। जी। ये चलाते रहे कि आरिफ अलवी साहब ने दस्तखत कर दिए हैं, दस्तखत तो नहीं किए, उनकी तस्वीर समेत चलाते रहे। वो तो कोई फाइल फोटो होगी, लेकिन दैट वाज नॉट द एक्चुअल साइनिंग, और उसने तो वाजे कर दिया कि मैंने साइन नहीं किए। फिर कल जो लॉ मिनिस्ट्री ने अपनी ओपिनियन दी है, उन्होंने भी ये कहा है कि साइन शुदा बिल हमें वापस नहीं मिला, यानी जब वापस नहीं मिला तो ऑन दी एक्सपायरी ऑफ दी टर्म ऑफ 10 डेज हमने उसको कानून का दर्जा दे दिया और गजट नोटिफिकेशन कर दिया। अब इसके अंदर जो लीगल बात है, उसके अंदर दो बातें हैं। पहली बात तो ये एक तय हो गई कि प्रेसिडेंट साहब ने उस पर साइन नहीं किया तो वो कानून का दर्जा नहीं बन सकता। दूसरी बात है कि इन्होंने प्रिजम्पशन की बुनियाद पर दैट हैज अटेन्ड दी स्टेटस ऑफ ए लॉ बाय इफ्लक्स ऑफ टाइम, दैट वाज रॉन्ग, क्योंकि बाय इफ्लक्स ऑफ टाइम के लिए, ये बाई ऑपरेशन ऑफ लॉ के लिए 3 को इसकी कंडीशन है। एक है 75(1). 75(1) ये कहता है कि सदर साहब या तो 10 दिन के अंदर साइन कर देंगे या उसको रिटर्न कर देंगे, जो कि इस केस में उन्होंने रिटर्न करने का हुक्म दे दिया। वो पहुंचा नहीं पहुंचा, दैट इज अ सेपरेट थिंग। इसलिए इसके अंदर फर्ज कर लेते हैं कोई प्रिज्यूम्ड और डीम्ड टू बी लॉ नहीं बन जाएगा अगर 10 दिन के अंदर फाइल उन तक नहीं पहुंची, या 10 दिन के अंदर सदर साहब ने वापस रिटर्न करने का हुक्म फर्ज करो ना भी दिया हो। इसमें तो हो चुका है जी। तो 75(2) में है कि दोबारा अगर जाएगा, दोबारा जॉइंट सेशन में मुश्तरका इजलास में अगर ये मैटर अंडर डिस्कशन आता है और मुश्तरका इजलास दोबारा उसको पास कर देता है उस कानून को, तो दोबारा जब आएगा तो फिर वो सदर साहब के पास अगेन 10 दिन है जी। उन 10 दिन में या तो वो हर हाल में दस्तखत करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो इट विल बी प्रिज्यूम्ड, इट विल बी डीम्ड टू बी ए लॉ। ये 75(2) एंड 75(3) कहता है। अब ये 75, 73 का तो केस ही, 75(2) एंड 3 का तो केस ही नहीं है। ये है आर्टिकल 75(1) का। तो डीम टू बी लॉ, ये जो है कह रहे हैं लॉ मिनिस्टर साहब, ये मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं आर्टिकल 75 को। इसलिए उनको तो चाहिए था कि इस कानून को वापस ले लेते और उसके बाद इंतजार करते, अगली जब असेंबली आई तो उसके बाद पेश करते। शुएब साहब, एक बड़ी इंपॉर्टेंट नुकता है 75(1) का आपने जिक्र किया है। 75(1)(b) जो है वो ये कहता है कि इन द केस ऑफ अ बिल अदर देन अ मनी बिल, रिटर्न द बिल टू द मजलिस शूरा विद अ मैसेज requesting that the bill or any specified provision thereof be reconsidered and that any amendment specified in the message be considered. अब ये जो है ना with a message requesting, इससे मुराद क्या ली जाए? अब सवाल लोग ये भी कर रहे हैं कि उस पे कोई रिमार्क्स होते हैं सदर साहब की तरफ से, कोई शायद इंस्ट्रक्शन भी होती हों, इससे मुतालिक क्या कहते हैं आप? देखिए, पहली बात तो हम तस्वर कर लेते हैं कि ना उसके ऊपर रिमार्क्स हैं, ना सदर साहब के उसके ऊपर दस्तखत है, प्रिजम्पशन है, ना सदर साहब ने अमले को कहा है। ठीक है, ये रिकंसिडरेशन के लिए वापस आ गया। वापस आया तो दोबारा जॉइंट सेशन ने वापस उसको पास कर दिया उस लॉ को। या मैसेज है या नहीं है, सिंपल रिटर्न हुआ या दोनों सूरतों में उनके पास पहुंच गया नेशनल असेंबली के जॉइंट सेशन में, उसने पास कर दिया, तो फिर वो डीम टू बी लॉ होगा। और अगर फर्ज करो ये नहीं हुआ, दोबारा ना उनका मैसेज आया, ना दोबारा जॉइंट सेशन में ये पास हुआ, तो डीम टू बी लॉ तो वो तो फिर 75(2) में नहीं होगा, ना ही 75(3) में होगा। वो तो 75(1) में डीम टू बी लॉ का कोई कंसेप्ट नहीं है, जो कल लॉ मिनिस्टर साहब ने, जो लॉ मिनिस्ट्री ने कहा है, दैट इज ए रॉन्ग इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। इसलिए डीम टू बी लॉ 75(1) में जब तक वो वापस जा कर के दोबारा जॉइंट हाउस उसकी इजाजत और उसकी अप्रूवल नहीं दे देता सेकेंड टाइम, तो तब तक वो 10 दिन गुजरने के बाद डीम टू बी लॉ बनेगा। उससे पहले वो लॉ का दर्जा नहीं रखता। 75(1) इसमें बिल्कुल ये नहीं कहता कि 10 दिन के अंदर फर्ज करो इनको फाइल नहीं मिली, वो कहते कानून बन गया। ये कह देने से कानून नहीं बन जाता। कानून आइन के उस प्रोविजन के तहत बनेगा जो 75(2) की कंडीशन है या 75(3) की कंडीशन है। शुएब साहब, ये फरमाएं कि जाहिर बात है कि लॉ मिनिस्ट्री जो है उसमें बड़े लॉ एक्सपर्ट बैठे हुए हैं। लॉ मिनिस्ट्री ने ये गलती कैसे की, उसको गजट नोटिफिकेशन कैसे किया? उनको भी ये पता था कि अगर बिल फर्ज कानून नहीं आया वापस, तो क्या आईनी और कानूनी तौर पर उनका फर्ज था कि वो दोबारा ऐवान सदर से पूछते
या उन्होंने ये जो मफरूज़ा कायम किया, इसकी बुनियाद क्या है? ये बदनीयती पर मबनी है? क्यों जल्दी थी? या इसमें कोई प्रेशर होगा उन पर जिसकी वजह से उन्होंने गज़ट नोटिफिकेशन कर दिया? इरशाद साहब, पहली बात तो ये है कि ये बगैर ये हो कैसे सकता है। फिर हम ये तसव्वुर करते हैं कि जो केयर टेकर सेटअप है ये वाकई केयर टेकर होना चाहिए था। भाई जब आप कानून बना रहे हो तो सबसे पहले आप पूछ ही लो, हो सकता है उन्होंने असेंट दे दी हो सकता है उस पर दस्तखत कर दिए हो, फाइल आप तक ना पहुंची हो। भाई फाइल को ट्रेस करके उसके बाद जो लीगल पोजीशन बनती है उसके बाद आप एक्ट करें। आपने उस फाइल का इंतजार नहीं किया, आप तक नहीं पहुंची, बकौल आपके इन्होंने भी कहा है कि हमारे तक नहीं पहुंची साइन शुदा, आपने गजट नोटिफाई कर दिया, आपने कानून भी बना दिया। ये बताइएगा, ज़ाहिर आप शाह महमूद कुरैशी साहब के वकील भी हैं, 15 तारीख को FIR जो है वो रजिस्टर्ड होती है और फिर उसके बाद उनकी गिरफ़्तारी भी अमल में लाई जाती है। ये पहली खुसूसी अदालत कायम हुई है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो है इस मामले पे। अब इस वक्त ज़ाहिर आप उस केस को लड़ तो रहे हैं, लेकिन इसकी कानूनी आइनी हैसियत क्या है जब आप एक जानिब कह रहे हैं ये कानून इटसेल्फ इसका नोटिफिकेशन ही मुतनाज़ा है और दूसरी जानिब आप केस भी कंटेस्ट कर रहे हैं, तो इसकी इम्प्लिकेशन क्या है कुरैशी साहब के केस में? नहीं देखिए, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है 1923 का, उसके अंदर टाइम एंड अगेन तब्दीलियां भी होती रही हैं। ये जो तब्दीली है इट इज़ डेंजरस, इट इज़ वायलेटिव टू द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान। वो जो FIR कटी है वो पुराने कानून के तहत कटी है और पुराने कानून के तहत 15/8 को कटी है, तो ये नया बिल या नया एक्ट उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। और दूसरी बात, ये अलग बात है कि उसके मुताबिक उन्होंने कोर्ट बना दी है, लेकिन ये अमेंडमेंट रेट्रोस्पेक्टिव अप्लाई नहीं होगी, इसकी प्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन होगी। और नेक्स्ट ये है कि इसके अंदर केस में कोई जान नहीं है, इसलिए कि इसको जो साइफर का ड्रामा रचाया गया, ये जिस अंदाज से इनके खिलाफ FIR काटी गई, वो इंटरसेप्ट की कहानी आने के बाद इन्होंने हैफेजर्डली FIR काट दी और वो FIR के कंटेंट्स टोटल बिल्कुल इलीगल एंड अनलॉफुल हैं। वहाँ लिखा हुआ है, आज जो उसके बरक्स आजकल उनका प्रोसिक्यूटर आकर आर्गुमेंट्स करने लगा, वहाँ लिखा हुआ है साइफर डॉक्यूमेंट जो है वो उसके टेलीग्राम भेजे गए और वो गुम हो गया और इस तरह ये इलीगल काम हो गया। और उस साइफर तो वो भाई मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में मौजूद है, उसके तो ब्रीफ नोट्स बना के भेजे गए, तो किसी को जा ही नहीं सकते। साइफर के तो है ही नहीं। शायद सर वक्त कम है, ये फरमाएं कि ये जो FIR हमने देखी है उसमें वजीर उस वक्त के सेक्रेटरी खारजा यूसुफ नसीब खोखर का जिक्र है जो मार्च में रिटायर हो चुके हैं, तो 15 अगस्त को उन्होंने FIR कटवाई। ये कोई है कि साबका सेक्रेटरी ने कोई एडवाइस की हो उसकी बुनियाद पर FIR काटी गई हो? देखिए, नहीं कट सकते, ये भी बात हमने टेकअप की है कि जो शख्स मार्च में रिटायर हो गया, आप 15/8 को उसके नाम से आप FIR काट रहे हो, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? और FIR में लिखा हुआ है ये वक़ुआ है पिछले साल मार्च का, लेकिन आगे लिखा हुआ है क्या डिले है FIR काटने में, आगे लिखा हुआ है नो डिले। भाई 1.5 साल बाद आप FIR काट रहे हो, नो डिले कहां से आ गई? नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ये 2 दफा गया है, एक दफा हेडेड बाई खान साहब, एक दफा हेडेड बाई शहबाज शरीफ, और दोनों में उन मिनट्स को अप्रूव किया है और डिमार्च किया है US एम्बेसडर को। फिर इसके ऊपर DG ISPR की अपनी स्टेटमेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस मौजूद है, शहबाज शरीफ की स्टेटमेंट फ्लोर ऑफ द हाउस पे मौजूद है, उसमें धमकी आमेज अल्फाज थे हम इसके ऊपर कमीशन बनाएंगे। खान साहब ने एक कमीशन बनाया था जनरल रिटायर्ड तारिक की सरबराही में, जो कि सब्सिक्वेंटली वो माजरत कर गए थे। उन्होंने तो बारहा मुतालबा किया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसमें जुडिशियल कमीशन बनाए। देखें उस वक्त भी झगड़ा था, ठीक है शुएब शाहीन साहब बहुत शुक्रिया, शुएब शाहीन साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम जो अदर साइड है, ज़ाहिर है ये आइनी कानूनी मामलात हैं, इस पे जो वकला हैं उनकी अपनी अपनी तशरीहात हैं, वो हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। हमें ज्वाइन किया है मायनाज कानूनदान हाफिज़ एहसान अहमद साहब ने। हाफिज़ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हाफिज़ साहब ये बताइएगा, आपने शुएब शाहीन साहब की बात भी सुनी होगी, अब ये जो मामला है सदर ममलिकत इस बात की तरदीद कर रहे हैं कि उन्होंने दस्तखत नहीं किए हैं, और दूसरी जानिब आज उन्होंने अपने सेक्रेटरी जो हैं उनकी खिदमात भी वापस कर दी हैं। अब ये गैज़ेट में नोटिफाई हो गया, लेकिन अगर सदर वापस भी कर देते हैं इसको और ये मुश्तरका सेशन में जाता नहीं है, तो उससे पहले ये इटसेल्फ कैसे नोटिफाई हो सकता था? इसके लिए कानून क्या कहता है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. عباسی صاحب آپ کا، ارشاد عارف صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا اس معاملے کے اندر کہ پاکستان کا سب سے بڑا جو آفس ہے، کانسٹیٹیوشنل آفس، وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے. پاکستان کا سارا نظام مملکت جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے نام پہ چلتا ہے. ساری اپوائنٹمنٹس چاہے وہ آرمی سے ریلیٹڈ ہوں، چاہے وہ جوڈیشری سے ریلیٹڈ ہوں اور امبڈسمن سے ریلیٹڈ ہوں، ہر بڑی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ پریزیڈنٹ آفس کی طرف جاتی ہے. پرائم منسٹر اس کو ایڈوائز کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان اس کو ایڈوائز کرتے ہیں جی، اور اس ایڈوائز کو اپروو کرتے ہیں جی. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو چیز کل پریزیڈنٹ کے ٹویٹ کے ذریعے سامنے آئی ہے، پاکستان کی 75 سال کی ہسٹری کے اندر یہ ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوا کہ کسی بھی پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اس طرح ریئیکٹ کیا ہو آن سوشل میڈیا اور وداؤٹ اینی ایویڈنس اس نے یہ کہا ہو کہ میرا جو سٹاف ہے، اور سٹاف اس کے 3 بندے ہیں، ایک سیکریٹری ٹو دا پریزیڈنٹ ہے، ایک ملٹری سیکریٹری ٹو دا پریزیڈنٹ ہے، اور تیسرے ان کے کنسلٹنٹ ہیں کہ جو اس سارے پروسیس کے اندر انگیج ہوتے ہیں کسی نہ کسی کانٹیکسٹ کے اندر. دوسرا یہ ہے کہ 73 کے کانسٹیٹیوشن سے لے کے آج تک کسی پریزیڈنٹ نے بات نہیں کی. میں نے دنیا کے بہت سارے ممالک کو اسٹڈی کیا ہے کل سے جب یہ آیا ہے، چونکہ یہ معاملہ جو ہے یہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر اور دنیا کے باہر جگ ہنسائی کا باعث بن رہا ہے کہ کس طرح کے یہ لوگ ہیں اور کس طرح کی یہ پروسیڈنگز اس ملک کے اندر چلا رہے ہیں کہ اپنے ایشوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ لے کے آتے ہیں اور ان ایشوز کو لے کے آتے ہیں جو آپ کی نیشنل سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہیں، کہ جو آپ کا آرمی ایکٹ ہے وہ نیشنل سیکیورٹی ہے، آپ کا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے وہ نیشنل سیکیورٹی ہے، اور اس کے اندر کانسٹیٹیوشن جو لکھا ہوا ہے اس کا اظہار جو ہے وہ ٹویٹ کے ذریعے کیا جاتا ہے، اور پورے ملک کے اندر ایک کوہرام مچا ہوا ہے کہ کیا پریزیڈنٹ کا آفس جو ہے وہ اس کے متحد ہے یا نہیں ہے. اور وہ پار جو پاکستان دنیا کی اسلامک نیوکلیئر فرسٹ پار ہے، 240 ملین کی پاپولیشن ہے، اور ہم نے دنیا کے اندر کیا میسج کر رہے ہیں اور اسپیشلی 1 سال سے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. اب میں اس چیز کے اندر آتا ہوں کہ عباسی صاحب اور ارشاد عارف صاحب کا کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے. کانسٹیٹیوشن کے اندر پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس جو گولڈن ڈے ہیں وہ 10 ہیں. اگر 10 دن کے اندر کوئی بل اسمبلی سے آتا ہے تو اگر اس کو اپروو کر دیتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، نہیں اپروو کرتے تو ان کو اپنی ریزننگ کے ساتھ پارلیمنٹ کو بھجوانا پڑے گا. چونکہ پاکستان کے اندر جو لیجسلیشن کی پار ہے وہ پاکستان کی پارلیمنٹ کے پاس ہے. صدر پاکستان جو ہے اس وقت کانسٹیٹیوشن کے اندر صرف سیریمونیل ہیڈز ہیں، ان کا صرف یہ کام ہے کہ جو چیز بھی پارلیمنٹ بھجوائے اس کی انڈورسمنٹ کریں، اور اگر وہ انڈورسمنٹ پہلا انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نہیں کرتے، آپ مناسب سمجھتے ہیں چونکہ آپ ہیڈ آف سٹیٹ ہیں اور ایک پارلیمنٹ نے ایک ونڈو رکھی ہوئی ہے، تو آپ 10 دن کے اندر جو ہے وہ واپس پارلیمنٹ کو اپنی ریزرویشنز ان رائٹنگ کر کے بھجوائیں تاکہ پارلیمنٹ اس کا جوائنٹ سیشن بلائے، اور اگر آپ کی بات سے متفق ہے تو وہ چیزیں شامل کریں، نہیں ہے تو واپس بھجوائے اور آپ 10 دن کے اندر کریں. اب پریزیڈنٹ آف پاکستان کے اندر کانسٹیٹیوشنلی آبلیگیشن ہے کہ کوئی بھی وہ چیز کرے وہ ان رائٹنگ کریں. وربل کوئی آرڈر پاکستان کے ایک چھوٹے سے چھوٹے سرکاری آفس کے اندر بھی اپلیکیبل نہیں ہے. اگر ان کے پاس چیز آتی ہے اور اگر وہ 10 دن کا ٹائم جو ہے وہ نہیں کرنے دیا جاتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کا جو رائٹ آف ویٹو تھا فار ریکنسیڈریشن آف دا بل انہوں نے ایکسرسائز نہیں کیا. اور کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں لکھی ہوئی کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے اس چیز کو ایکسرسائز کریں گے. جس طرح آپ کا بڑا مشہور انگلش کا مقولہ ہے کہ آپ جس طرح کہتے ہیں جو ہم مس دا بس، اگر آپ نے وہ 10 دن ایکسرسائز نہیں کیے، آپ نے اپنا جو رائٹ تھا اس کو ویو کیا، جو آپ کا پریروگیٹو تھا، اور وہ صرف اس حد تک تھا کہ آپ کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے تھا کہ آپ کریں. اگر آپ نے نہیں کیا تو باقی ساری بات کی باتیں ہیں وہ صرف انٹرپریٹیشن اس چیز کی جا رہی ہے کہ میرے سٹاف نے نہیں کیا. اور ارشاد عارف صاحب میں آپ کو بتاؤں، پاکستان کا کوئی بھی سول سرونٹ جو ہے وہ جرت نہیں کر سکتا کہ اس کو پریزیڈنٹ آف پاکستان کہے، اور پچھلے 75 سال کے اس طرح نہیں ہوا کہ کسی سیکریٹری نے یہ جرت کی ہو کہ اس کی ایک فائل کے اوپر ریٹن پریزیڈنٹ آف پاکستان لکھے اور وہ اس سے اوائڈنس کہے. اور اگر آپ اس کے 3 ایسپیکٹس دیکھیں، ایک پریزیڈنٹ صاحب کہتے ہیں کہ میں حلفاً کہتا ہوں، تو بالکل بات ٹھیک ہے کہ نہیں لکھا گیا کہ ان کے سائنس کے اوپر. دوسری یہ ہے کہ میں نے بار بار اپنے سیکریٹری سے پوچھا، سٹاف سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے بھجوا دیا ہے. اب آپ یہ دیکھیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کے کنسرنز تھے، اور وہ کنسرن صرف ایک دن نہیں تھے، وہ کئی دن کے لیے ان کے کنسرنز تھے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ یہ کہہ سکتے تھے کہ لائیں جی وہ بک
کہ جس کے اندر ڈسپیچ کیا گیا ہے، اور لائیں وہ چیز جو میرا ریٹن نوٹس ہے. چونکہ پاکستان کے اندر ایک سرکاری کانسٹیٹیوشنل ہائی آفس سے اگر کوئی چیز دوسری طرف جاتی ہے تو وہ بھی آپ کی مدر آف لیجسلیشن ہے، اس کو آپ نے لکھ کے بھجوانا ہے، ریزرویشن دینی ہے. وربل نہیں کہنا کہ اپنے سیکریٹری کو کہیں کہ جی میں اپنا 10 دن کا کر رہا ہوں. جھگڑا میں آپ کو بتاؤں کہ کہاں سے شروع ہوتا ہے. وہ ہوتا یہ ہے کہ چونکہ جی گزارش یہ ہے، ایک تو ماضی میں ایک مثال موجود ہے جب صدر سے کی اسینٹ کے بغیر ایک قانون نوٹیفائی کر دیا گیا تھا. 93 کی میں بات کر رہا ہوں، جب میاں اظہر صاحب کو ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا تھا دونوں ایوانوں کے مشترکہ اجلاس کی قرارداد کے ذریعے وزیر اعظم اس وقت کے نواز شریف صاحب نے، اور صدر کی منظوری کے بغیر اسی دن باقاعدہ نوٹیفائی کر دیا گیا تھا جس کو مانا نہیں گیا تھا. تو یہ بات نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ صدر خود لکھ کر بھیجے گا یا صدر کا جو سیکرٹری ہے. نہیں ارشاد عارف صاحب، اس پہ فرق ہے. وہ ایک ایڈمنسٹریٹو اپوائنٹمنٹ تھی. یہ اس ملک کی لیجسلیشن ہے جو پاکستان کی پارلیمنٹ نے بھجوائی ہے، اور یہ سمری جو تھی یہ آرٹیکل 75 کے اندر آئی ہے. وہ سمری آئی تھی آرٹیکل 48 کے اندر، اور 48 کے اندر اس کی ایڈوائس کے 2 پہلو تھے اس دور کے اندر جب یہ جھگڑا چل رہا تھا کہ کیا صدر باؤنڈ ہے کہ نہیں ہے. یہاں پہ 75 کے اندر جب سے یہ 73 کا کانسٹیٹیوشن آیا ہے یہ بڑی واضح پوزیشن ہے، اور اس کے اندر یہ ہے کہ اگر پریزیڈنٹ اپنا رائٹ ویو کرتے ہیں تو وہ لا بنتا ہے، اور اس کو بالکل لا منسٹری نے جو ہے وہ ٹھیک گیزٹ کیا ہے اور ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے. اب اس کے اوپر ہاں یہ جھگڑا کیوں آیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی ریزنز کیا ہے. وہ ریزن اس کی یہ ہے کہ چونکہ 10 دن کے اندر وہ ٹائم ڈیزالو کی گئی تھی، اب اس پوائنٹ کو صرف ٹریگر کرنے کی کوشش ہے. ادروائز اس کے اندر کوئی جو ہے وہ پوزیشن نہیں ہے. پریزیڈنٹ نے رائٹ ویو کیا ہے، پارلیمنٹ سپریم ہے، انہوں نے ٹھیک کیا اور اس کا ایکٹ آف پارلیمنٹ اب بن گیا ہے. آپ صاحب صدر یا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ جب اپنے سیکرٹری کو انسٹرکشن دیتا ہے وہ تحریری دیتا ہے یا اس کی وربل جو انسٹرکشنز ہوتی ہیں اس کو تحریری انداز میں اس کا سیکرٹری آگے بھیجتا ہے؟ ہماری پریکٹس کیا ہے؟ اس کے اندر 2 پروسیس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹ پرائم منسٹر کے پاس چلے جاتے ہیں یا پریزیڈنٹ کے پاس چلے جاتے ہیں، ان کی اویلیبلٹی ہوتی ہے، وہ جا کے ڈسکس کرتے ہیں، اس کے بعد سین کرتے ہیں اور آپ کے لکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان یا پرائم منسٹر آف پاکستان ہیز بین پلیزڈ. دوسرا اس کے اندر یہ ہے کہ کوئی چیز ارجنٹ اس چیز کے اندر جاتی ہے تو اگر پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر اپنے آفس کے اندر نہیں ہوتے تو آپ ان سے وربل انسٹرکشنز لیتے ہیں، ان انسٹرکشنز کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، اور جب پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر واپس آتے ہیں تو آپ ان سے سگنیچرز لیتے ہیں. کوئی پاکستان کے اندر سمری یا اپوائنٹمنٹ جو ہے وداؤٹ دی کانکرنس آف دا پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر نہیں ہو سکتی اگر لا کے اندر اس کو آتھورائزیشن دی گئی ہے. ایک دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ یہ اس کے اندر تو ارجنسی تھی نہیں، اس کے اندر 10 دن کا ٹائم تھا جو پریزیڈنٹ کے پاس موجود تھا، اور پریزیڈنٹ یہ بھی نہیں ہے کہ پریزیڈنٹ باہر گئے ہوئے ہیں یا ان کی جگہ کو ایکٹنگ پریزیڈنٹ آئے ہوئے ہیں. اور یہ کنسرنز انہوں نے کہا، اور یہ ممکن کس طرح ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ کہیں اور سیکرٹری جو ہے اس کو اپنے پاس لے کے بیٹھا رہے. سیکرٹری کسی صورت نہیں کر سکتا. اور میں اب آپ کو بتاؤں کہ اگر کورٹ کے اندر بھی معاملہ جائے گا یہ کسی کی انٹرپریٹیشن پریویل اپون نہیں کرے گی کہ 75(1) کیا ہے، اے کیا ہے، بی کیا ہے. یہ ارشاد عارف صاحب یہ فائلز بولیں گی. اگر فائلز کے اندر پریزیڈنٹ آف پاکستان کی نوٹنگ موجود ہے، ان کی ڈائریکشنز موجود ہے، تو اس کے بعد اگر پروسیڈنگز جو ہیں بغیر اس کی کانکرنس کے اوپر جو ہے گیزٹ نوٹیفیکیشن ہوا ہے آٹومیٹکلی ویشیٹ ہو جائے گا. اور اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کے اس کے اوپر کوئی چیز نہیں ہے، ان کی ٹیبل کے اوپر فائل پڑی ہوئی ہے یا ان کے آفس کے اندر فائل پڑی ہوئی ہے اور انہوں نے کوئی اس کے اوپر نہیں لکھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان آرٹیکل 75(1) کے اندر کیس فال کرتا ہے اور اس کے اندر یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن گیا ہے. لیکن اس چیز کے اندر سے جو جگ ہے سائی اس چیز کے اندر پوری دنیا کے اندر ہو رہی ہے، اس کی کریڈیبلٹی آپ کے پاکستان کے گورننس کانسٹیٹیوشنل سسٹم کے اوپر ایک عام آدمی سے لے کے اسٹوڈنٹ آف لا تک جو ہے وہ اپنے کنسرن شو کر رہے ہیں کہ یہ کس طرح کا ملک ہے، کس طرح کے لوگ ہیں کہ اپنے ان چیزوں کو جو ہیں وہ ان سوشل میڈیا پہ لے کے آتے ہیں. اور یہ بھی جو اکاؤنٹ آیا یہ آپ کا پریزیڈنٹ کا پرسنل اکاؤنٹ سے آیا، کوئی آفیشل پریزیڈنٹ اکاؤنٹ سے نہیں آیا. اور اس کے اندر یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر یہ ہے کہ آپ کے ہمسایہ ملک جو ہے وہ دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے، دنیا کے دوسرے ملک کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ پریزیڈنٹ ہے، کیا یہ لوگ ہیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان اپنے 2 لوگوں کو قابو نہیں کر سکتا. تو بہتر یہی تھا کہ اس کی انکوائری کرتے، چیز کرتے اور ان کے ساتھ ایویڈنس کے ساتھ آتے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایویڈنس ہوتی اور یہ چیئرمین سینٹ کو، اسپیکر نیشنل اسمبلی کو کنوے کرتے، لا منسٹری کو،
تو یہ گیزٹ نوٹیفیکیشن اس کے 2 دن بعد ہوا ہے, یہ نوٹس رک جانا تھا, اور یہ اس مصیبت میں ہم ساروں نے نہیں آنا تھا کہ اس کی ہائپوتھیٹیکل اور پروویژنل ایکسپلینیشنز جو ہیں وہ میڈیا کے اندر آ کے کریں کہ پریزیڈنٹ ٹھیک ہے یا پریزیڈنٹ غلط ہے. اصل یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن جو کہتا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک, بہت شکریہ حافظ احسان احمد صاحب, آپ کے وقت مرصد موجود تھے. ایک وقفہ, اور وقفے کے بعد شہباز شریف صاحب لندن جا چکے ہیں, اپنے بھائی سے ملیں گے, کیا باتیں ہوں گی, بریک کے بعد بات کرتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سابق وزیر اعظم شہباز شریف لندن پہنچ چکے ہیں. ارشاد صاحب, آپ بھی لندن میں ہیں اور پرانا آپ کا ظاہر تعلق بھی ہے شہباز شریف صاحب سے, میاں نواز شریف صاحب سے. تو ایک تو یہ بتا دیں کہ اطلاعات کیا ہیں, اور ابھی ایون فیلڈ میں کیا چل رہا ہے. مسلم لیگ نون کا اپنے تئیں کوئی لندن پلان بن رہا ہے یا بس بھائی سے ہی ملنے آیا؟ نہیں, اب بھائی کا ایشو نہیں ہے, سیاستدان کا, پارٹی لیڈر کا, سابق وزیر اعظم دونوں ہیں. تو یہ معاملات صرف موسم کے حال تک نہیں ہوں گے, نہ کھانے پینے تک ہوں گے, باقی معاملات بھی چل رہے ہیں. اور اصل میں جو اب مرحلہ درپیش ہے وہ یہ ہے کہ جب شہباز شریف صاحب نے بھی اعلان کر دیا, باقی لیڈروں نے بھی, کہ میاں صاحب ستمبر کے دوسرے ہفتے یا تیسرے ہفتے پاکستان آ رہے ہیں, تو اب یہ ہے کہ کیا اب میاں نواز شریف صاحب جانے کی پوزیشن میں ہیں, ان کو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. جبکہ یہ تو اب واضح ہو گیا ہے کہ الیکشن تو فروری سے پہلے تو کسی صورت نہیں ہو سکتے, فروری سے آگے جا سکتے ہیں, پہلے نہیں ہو سکتے. تو میاں صاحب 6 مہینے جا کے پہلے کیا کریں گے, اور کیا ان کا جانا مفید بھی ہوگا یا کچھ مسائل کھڑے ہوں گے. تو یہ سوچ بچار اب ہو رہی ہے, اور سیریسلی اس پہ سوچ بچار ہو رہی ہے کہ جب آپ تاریخ کا اعلان کر دیتے ہیں یا کسی مہینے کا اعلان کر دیتے تو پھر آپ باؤنڈ ہو جاتے ہیں. پہلے تو تھا جی جب ڈاکٹر اجازت دیں گے, وہ ڈاکٹروں کی اجازت ہوگی تو تبھی یہ اتنا لمبا سفر ہوا کہ یہاں سے وہ سعودی عرب بھی گئے, UAE بھی گئے, اس کے بعد وہ یورپ کے دورہ کر کے بھی واپس لندن آئے ہیں. ایک تو یہ ایشو چل رہا ہے. دوسرا ظاہر بات ہے ویٹ اینڈ سی کی پالیسی ہے کہ موجودہ نگران حکومت اگرچہ ابھی تک ان کے ہی ایجنڈے پر کام کر رہی ہے, اور جو کچھ ایک مائلسٹون طے کیا تھا سابقہ حکومت میں, اسی کو وہ اپنا ٹارگٹ اور ٹاسک سمجھ رہی ہے اور اسی کے مطابق ہی کام کر رہی ہے. لیکن پھر بھی دیکھنا پڑے گا کہ آگے جا کے کوئی صورتحال تبدیل تو نہیں ہوتی, کیونکہ کچھ کاکڑ صاحب جو بھی ہوں, لیکن بہرحال وہ مسلم لیگ میں کبھی نہیں, مسلم لیگ میں اب نہیں رہے, پہلے تو کسی دور میں رہے تھے خیر, اور مسلم لیگ کو انہوں نے چھوڑا تھا. تو کیا کاکڑ صاحب کی سربراہی میں حکومت جو ہے وہ ان کی مرضی, ان کی منشا, ان کے دیے ہوئے روڈ میپ کے مطابق چلے گی, یا کچھ اپنی منمانی کرے گی, یا کسی اور کی انسٹرکشنز بھی دیں گی؟ یہ بھی پہلو ڈسکس ہو رہا ہے. تو کئی چیزیں ہیں. میرا خیال ہے کہ ستمبر کے دوسرے ہفتے کے ابتدا میں جا کے صورتحال واضح ہوگی کہ میاں صاحب جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے. ابھی تک کوئی چیز حتمی نہیں ہے, حتمی قرار نہیں دی جا سکتی. اچھا ارشاد صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو خبریں تھیں اور بڑے زور و شور سے تقریباً 3-4 دن چلتی رہیں کہ میاں صاحب آ رہے ہیں اور ستمبر کے بعد آ جائیں گے, شہباز شریف صاحب نے بھی کہہ دیا, پھر اس میں ٹھنڈ پڑ گئی ہے. یہ تو ماضی میں بھی چلتی رہی ہیں, بارہا کہا جاتا رہا اگلے مہینے آ جائیں گے, پھر آ جائیں گے, لیکن وہ آئے ابھی تک نہیں ہیں, اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کاکڑ صاحب کی گورنمنٹ کیا کرتی ہے. یہ خدشہ کیوں موجود ہے ارشاد صاحب کہ کاکڑ صاحب کی گورنمنٹ کہیں ایسا نہ ہو کہ اٹک میں میاں صاحب اور چیئرمین PTI دونوں بیٹھے ہوئے اکٹھے؟ یہ تو خیر خدشہ آپ کو ہوگا, مجھے تو نہیں ہے. ارشاد صاحب, اگر میاں صاحب پھوکے ہی مارتے رہے تو عوام نے ایک دن ان کو شف کر دینا ہے, کیونکہ اگر وہ یہاں نہیں آئیں گے تو پھر جو مرضی کر لیں وہ الیکشن میں, تو میاں صاحب کو وہ ان کے نتائج نہیں ملیں گے جو وہ چاہتے ہیں. نہیں دیکھیں, میاں صاحب کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ ہیں. میاں صاحب ملک میں ہوں, ملک سے باہر ہوں, وہ نہیں کہیں جاتے. جتنا ڈینٹ پڑنا تھا مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں, جتنا نقصان پہنچنا تھا, وہ 14 ماہ 15 ماہ یا 16 ماہ کی حکومت نے پہنچا دیا ہے. اس سے مزید نقصان نہیں ہو سکتا. اگر وہ آپ
कह लें 20% या 16% पे, या बाज़ लोग तो दावा करते हैं 9% पे आ गए हैं, तो इससे नीचे क्या आएंगे। तो मियाँ साहब का वहाँ बैठना, यहाँ बैठना, वहाँ जाने से वो फायदा तो उठा सकते हैं, लेकिन यहाँ बैठने से उनको मजीद नुकसान नहीं हो रहा। लेकिन सही है। वो उन्होंने कैलकुलेट ये करना है कि मेरे जाने से मुझे फायदा ज्यादा है या फायदा कुछ नहीं है या नुकसान तो नहीं है। वो इन चीजों को एक बैलेंस शीट तैयार करेंगे और फिर उसके मुताबिक अमल करेंगे। जाहिर बात है वो अपने तजर्बे की बुनियाद पर, अपनी सलाहियतों की बुनियाद पर, अपने साथियों के बारे में उनको मालूम है, तो इस सारे पहलू देख के फिर ही वो जाएंगे ना। सही है। अच्छा इरशाद साहब कह रहे हैं कि जी अब अगले इलेक्शन में ना इमरान खान होंगे, ना नवाज शरीफ होंगे और ना आसिफ जरदारी होंगे। बाज़ लोग तो ये भी कह रहे हैं, पता नहीं किस बुनियाद पर ये बातें कह रहे हैं, कि तीनों जमातें होंगी और तीनों जमातें अपने कायदीन के बगैर होंगी। ये एक अजीब प्रेजम्पशन है जी। इसकी मुझे तो अभी तक की समझ नहीं आई। अच्छा इरशाद साहब, डॉलर 298 रुपये का इंटरबैंक में आज, और तकरीबन 306 रुपये ओपन मार्केट में। स्टॉक मार्केट ने आज शदीद मंदी रही और ग्रेजुअली 2-3 रुपए कर करके डॉलर आ चुका है तकरीबन 300 पे। जो इंटरबैंक की मैं बात करूँ 298 हो गया, तो हो सकता है कल 300 हो जाए। क्या रीज़न है? अब तो वो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी वैसी नहीं रही है। इलेक्शन पे अबहाम की हम बात करते थे, अब ये भी लगता है कि इलेक्शन कमीशन ने कहा दिसंबर तक हल्का बंदियाँ होंगी, तो उसका मतलब है फरवरी तक सियासी जमातें भी कह रही हैं इलेक्शन भी हो जाएंगे। एक मेजर पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी कम हुई है, डाइल्यूट हुई है, उसके बावजूद ये मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर किसी हद तक क्यों लरज रहे हैं? अब्बासी साहब, मैं ना इकोनॉमिस्ट हूँ, ना एक ज़हीन फतीन इंसान हूँ। मैं आपको 16 माह से ये कह रहा हूँ कि ये बेयकीनी जो है, अल्लामा ने कहा था हज़र तहज़ीब हाज़र के गिरफ्तार, गुलामी से बतर है बेयकीनी। कि ये जो बेयकीनी है ये गुलामी से भी बदतर चीज है। बेयकीनी का खात्मा आप इस तरह से नहीं करते जिस तरह से करने की कोशिश की जा रही है। बेयकीनी का खात्मा उस दिन होगा जिस दिन आप इलेक्शन का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। बेयकीनी का खात्मा उस दिन होगा जिस दिन आप अवाम को ये मुकम्मल यकीन दहानी कराएंगे कि उनके वोट की इज्जत की जाएगी, उनको अपनी मर्जी की हुकूमत चुनने का हक दिया जाएगा। बेयकीनी का खात्मा उस दिन होगा जब जिस दिन लोगों को ये यकीन होगा कि अब हमारी मुंतखब हुकूमत, हमारे एतमाद की हुकूमत आके अपनी पॉलिसियों को बरूए कार लाएगी और अवाम की बेहतरी के लिए, भलाई के लिए कुछ इक़दामात किए जाएंगे। कहाँ बेयकीनी खत्म होगी कि एक हुकूमत जाती है, दूसरी हुकूमत आती है, निगरान हुकूमत, जो आती ही 90 दिन के लिए उसूलन होनी चाहिए, और उसी दिन, उससे अगले दिन इलेक्शन कमीशन ऐलान कर देता है कि जी दिसंबर तक तो इलेक्शन किसी सूरत नहीं हो सकते, हम हल्का बंदियां करेंगे। और फिर जो लोग कह रहे हैं कि फरवरी में इलेक्शन होंगे, ये कौन है? ये तो पूरे 16 माह से यही कह रहे थे 2 महीने बाद होंगे, 3 महीने बाद होंगे, 6 महीने बाद होंगे, अक्टूबर में। इनकी क्रेडिबिलिटी क्या है? जो लोग ये बातें कर रहे हैं उनकी क्रेडिबिलिटी ही तो नहीं है, जिसकी वजह से बेयकीनी है। जिस दिन इलेक्शन कमीशन ये वाज़ेह तौर पर ऐलान करेगा कि ये तारीख है इलेक्शन की और इस तारीख में किसी किस्म की तब्दीली नहीं होगी, जिस दिन अवाम को यकीन होगा कि उस दिन जब इलेक्शन होंगे तो उनमें किसी किस्म की कोई बेज़ाब्तगी नहीं होगी, शफाफियत होगी, गैर जानिबदाराना, गैर मुतनाज़ किस्म के इलेक्शन होंगे, उस दिन खुद ब खुद बेयकीनी खत्म हो जाएगी। अभी तो इनमें से कुछ भी नहीं हुआ है ना जी। अब सिर्फ बयानात से, दावों से तो आप मुल्क के अंदर एतमाद की फजा बहाल नहीं कर सकते। और ये सब कुछ हो रहा है कि जब लोगों को ये पता था कि जी इलेक्शन, इन्होंने असम्बली तोड़ी है 9 तारीख को, तो अब तवक्को ये थी कि 9 नवंबर को इलेक्शन हो जाएगा, पता चला दिसंबर तक तो हो ही नहीं सकते, अब फरवरी की। तो ये तो वो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है और लोग अब उस ट्रक की बत्ती के पीछे लगने के लिए तैयार नहीं है। सरमायाकार जो है उसका एतमाद मजरू हो चुका है, अवाम का एतमाद मजरू हो चुका है। अब
جس شخص کو یہ معلوم نہیں ہے کہ اگلے 6 مہینے میں حالات نے کیا رخ اختیار کرنا ہے، وہ اس ملک میں سرمایہ کاری کرے گا. لوگ دھڑا دھڑ ملک سے باہر جا رہے ہیں، لوگ دھڑا دھڑ وہاں ڈالر خرید کے جمع کر رہے ہیں، ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں. حکومت نام کی کوئی چیز ان معنوں میں ہے ہی نہیں کہ جناب ایک طرف پنجاب پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ جو اڑتی چڑیا کے وہ پرگنتی ہے، اس کو پہلے ایک دن پہلے پتا ہوتا ہے کہ جی ہم نے فلاں شخص کو، وہ کیس آیا ہے نا غالباً شہریار آفریدی کا کیس تھا، جس میں جج نے پوچھا کہ حضور یہ تو بیٹھا ہے جیل میں، یہ کہاں اکسا رہا ہے؟ اگر اکسایا ہے اس نے لوگوں کو تو کتنے لوگ مشتعل ہوئے ہیں اور انہوں نے کوئی دنگا فساد کیا ہے؟ تو آپ نے ایسے، اب جہاں ایسی صورتحال ہوگی تو وہاں اعتماد بحال نہیں ہو سکتا، بے یقینی کی فضا ختم نہیں ہو سکتی، اور جب تک بے یقینی کی فضا ختم نہیں ہو سکتی آپ معاشی استحکام نہیں لا سکتے. ہم جیسے چھوٹے لوگ جو ہیں، کم فہم لوگ ہیں، ان کی بات کوئی مان لے، کوئی سن لے، کوئی سمجھ لے کہ بے یقینی ختم کرنے کے مروجہ طریقے ہیں. ہم کوئی جزیرے میں نہیں رہ رہے، دنیا بھر میں پتہ ہے. میں نے پچھلے ہفتے ایک پروگرام میں آپ سے کہا تھا کہ یہاں لوگ سوال کرتے ہیں، جس سے ملتے ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ تو عجیب ہمارے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے. ارشاد صاحب سوال یہ ہے، جہاں تحریری جی وہاں کسی کو پتہ ہی نہیں کہ الیکشن کب ہوں گے. ارشاد صاحب سوال یہ ہے، ویسے اگر آج الیکشن کروا دیے جائیں یا ایون 6 مہینے بعد بھی کروا دیے جائیں، جو ہارے گا وہ اس نے تو کہنا ہے دھاندلی ہوئی ہے. ہار تسلیم کرنے کی جرت تو ہوتی نہیں ہے ہم میں، ویڈیو ریسپیکٹ جو ہمارا پولیٹیکل ساری عباس صاحب یہ ایک ایسے کلیشے ہیں جن کا کوئی وجود نہیں ہے حقیقت میں. الیکشن میں دھاندلی کا الزام لگانا اور بات ہے، اس سے عدم استحکام پیدا نہیں ہوتا. لوگوں کو جنہوں نے ووٹ دیا ہے ان کو تو پتا ہے کہ ہم کس کو ووٹ دیا اور کس کی حکومت بنی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ حکومت 18 کی آئی تھی یا 13 کی آئی تھی، میں 13 کی حکومت کی بات کرتا ہوں، 13 سے 16 تک پاکستان میں کوئی سیاسی عدم استحکام تھا؟ دھرنا خان صاحب کا وہ اسلام آباد میں اتنا بڑا دھرنا تھا ارشاد صاحب، چائنی پریزیڈنٹ نے آنا تھا، وہ نہیں آیا. پتہ ہی نہیں صاحب وزیر اعظم نواز شریف صاحب رہیں گے یا نہیں، وہ آ کے ادھر بیٹھ کے تھے جاتی عمرہ، پرائم منسٹر ہاؤس چھوڑ دیا تھا انہوں نے. میں جو سوال کر رہا ہوں اس کا آپ دیکھیں کہ آج جو مسلم لیگ ہے یہ دعویٰ کرتی ہے کہ 13 سے 16 تک ملک میں اتنی ترقی ہوئی، شرح جو تھی آپ کی جی ڈی پی جو تھی وہ 6% پہ آ گئی. اس کا مطلب ہے کہ لوگ جو تھے وہ یکسو تھے کہ جی ٹھیک ہے اس حکومت کو چلنا چاہیے. 18 سے 22 تک یہ سارا زور لانگ مارچ بھی ہو رہے تھے، یہ بھی ہو رہے تھے. جو آپ کا آیا سروے آف پاکستان، اکنامک سروے، اس میں تو پتہ چلا کہ معیشت گرو کر رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس لانگ مارچوں نے، اس تحریک نے، استعفوں کے دموں نے کوئی اثر نہیں ڈالا معیشت پر. معیشت آرام سے وہ چل رہی تھی. معیشت اس دن خراب ہونا چاہیے جب لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا سسٹم سے، جب لوگ بے یقینی کا شکار ہو گئے، معیشت بھی خود بخود زوال کا. ٹھیک ہے ارشاد صاحب، ٹائم ختم ہو گیا ہے، بہت شکریہ آپ کا. آج سے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے.